Assalamu alaikum. This is part 2 of my video. This is my first video. This is Aisha Khan. And this is basically my YouTube channel. This is my very first video. I'm sorry, but this is going to be a huge rant. Hopefully, going forward, the videos are going to be better. If not better, at least you guys will get some good information out of them. I will get some good stuff off of my chest that I've been keeping inside, and I think it's really important to vent. This is my way, and I think you guys should find a way too. Anyways, moving forward. So, I was talking about this attorney. You know what? I'm gonna try and remember his name. He's not that important though, but you know who you are. Yeah, you know who you are. That Hindu person who sits in that show, on Zunaira Maham's show. His voice keeps cutting out. Dude, इतने पैसे खाए हैं, थोड़ा सा अच्छा सिस्टम ले लो यार, थोड़े से अच्छे जनरेटर में इन्वेस्ट कर लो. लाइट जाती रहती है आपकी सारा टाइम, आवाज़ आपकी ब्रेकअप होती रहती है, फिर आप फ़ोन करके सबको कहते रहते हो आपको पैसे चाहिए हो ज़हीर और दुआ, आप मुझसे कहना बेटा, आपको कोई हेल्प चाहिए हो बेटा, आप मुझसे कहना बेटा. आप सारा टाइम बैठ के उस बेचारी दुआ की, well, I'm not gonna call her बेचारी. I don't know what's going on with that girl. Seriously, dude, I have no clue what's going on with that chick. She's obviously under some kind of a hypnosis. कुछ ना कुछ drugs मिली हुई है उसको. भैंस के टीके तो नहीं मिले होंगे definitely, क्योंकि उसकी जान देखी है आपने, इतनी सी तो है वो. भैंस के टीके मिलते तो वो कब की, you would have seen some kind of an effect on her. इतनी जल्दी ड्रग्स किसी को उस हालत में नहीं पहुंचाते. कुछ ना कुछ तो मिल ही रहा है, कोई डिफरेंट काइंड की ड्रग मिल रही है, किसी ना किसी चीज से उसे एडिक्टेड किया जा रहा है. दैट इज ट्रू, आई एग्री विद दैट. लेकिन भैंस के टीके, whoever is saying that, good sense of humor. Moving forward. जी हाँ, तो अटर्नी साहब, पेंडू अटर्नी साहब, I'm gonna call you पेंडू अटर्नी साहब. पेंडू अटर्नी साहब, आपको ये बात जानना ज़रूरी है कि आप जो यहाँ पर आके एक सोशल प्लेटफॉर्म पे जिसको पूरी दुनिया के लोग देख रहे होते हैं, आप वहाँ पे आके जब दुआ ज़हरा के वालिद साहब का मजाक उड़ाते हैं, तो आपको पता है कि सारी दुनिया की जो बेटियाँ होती हैं वो आपको किस नज़र से देखती हैं. मैं भी एक बेटी हूँ. अगर आप मेरे वालिद का मजाक उड़ा रहे होते ना, चाहे मेरी वालिद से मेरी लड़ाई हुई भी होती, झगड़ा हुआ होता, या मैं किसी बात में उनसे नाराज़ होती, चाहे किसी बड़ी बात पे भी मैं उनसे नाराज़ होती, और अगर आप इस तरह की बात कर रहे होते ना, तो मैं कैमरे में से निकल के ना आपके मुंह पे ऐसी चपेड़ मारती, ऐसी चपेड़ मारती, ऐसी चपेड़ मारती कि आपको अपने परदादा याद आ जाते. जी हाँ, परदादा के भी दादा याद आ जाते हैं. समझ आई आपको? तो नेक्स्ट टाइम जनाब, आप जो है ना, आप पहले ये चेक कर लीजिएगा कि आपके बाप कौन है और उनके दादा कौन है और उनके परदादा कौन है. आप अपनी जो है ना पहले नस्ल चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे आप अच्छे नस्ल के नहीं लगते, मुझे आप अच्छे इंसान भी नहीं लगते, जो कि आप हैं भी नहीं. और अब इस चीज़ को पूरी दुनिया जानती है, नॉट जस्ट पीपल इन पाकिस्तान, पूरी दुनिया जानती है. एंड गाइस, पीपल लिविंग इन पाकिस्तान, प्लीज पीपल, ये लोग आपके बीच में रहते हैं, ये लोग आपके बीच में रहते हैं, आपके बीच में शॉपिंग करते हैं, आपके बीच में ग्रोसरी करते हैं. आप लोगों को ये नजर नहीं आते? आप लोग इनके ऊपर अंडे टमाटर नहीं मारते? I mean, मैं अगर पाकिस्तान में रह रही होती और ये सारे लोग मुझे कहीं नजर आ जाते, these AD Malik, this पेंडू अटर्नी एंड दिस जुनैरा माहम पर्सन, मेरे पास तो अंडे टमाटर मैं अपने पास रख के जाती कि जस्ट इन केस मुझे ये 3 कार्टून्स कहीं नजर आ जाएं, तो मेरे पास अंडे टमाटर हों, इनको मारने के लिए हर वक्त मौजूद हो. आपके पास नहीं होते. आज से आप लोगों को ये चीजें रखनी चाहिए इन 3 शख्सियत के लिए, जुनैरा माहम के लिए, पेंडू अटर्नी के लिए और एडी मलिक के लिए. यू शुड ऑलवेज हैव दीज थिंग्स विद यू, ताकि जहां आपको ये नजर आए आप इन पर अंडे और टमाटर की बरसात कर दें. और अगर अंडे टमाटर ना हो तो आप अपनी जूतियां उठा के उसकी बरसात कर दें, क्योंकि ऐसे लोग यही डिजर्व करते हैं, बिल्कुल यही डिजर्व करते हैं, जो एक औलाद के सामने बैठ के
اس کے باپ کو بے عزت کر رہے ہیں. ان کے بیچ میں جو بھی ہوا ہے, it's a legal battle. It's a legal battle. No one has given you the bloody right to lynch her father. No one. Absolutely no one. بات دراصل یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی کیس ہی نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی بات ہی نہیں ہے کرنے کے لیے, تو اسی لیے آپ غلاظت پہ اتر آئے ہیں, تو اسی لیے آپ بکواس کرنے پہ اتر آئے ہیں. اور آپ کے پاس ہے کیا بولنے کے لیے سوائے اس کے کہ آپ دعا سے فضول کی بکواس کرا لیں کہ آپ کتنی محبت کرتی ہیں, آپ ایسا کریں, آنکھوں میں آنکھیں دیکھ کے بتائیں, آپ ایسا کریں, یہ کریں, آپ ایسا کریں, وہ کریں. اور یہ میں صرف اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں کہ میرے بچے ہیں اور مجھے ڈر ہے کہ میرے بچے یہ ساری حرکتیں لے کے بھاگ نہ جائیں. بھائی میں امریکہ میں رہتی ہوں, یہاں پہ تو باہر لوگ اس طرح کی اور بہت سی حرکتیں کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے کپڑے پہن کے باہر پھر رہے ہوتے ہیں, ہمیں ان چیزوں سے ڈر نہیں لگتا. تو مجھے یہ آپ کی جو آپ فضول کی فحاشیاں پھیلاتی ہوتی ہیں ٹی وی کے اوپر, مجھے اس سے کیا ڈر لگے گا؟ نہیں جی, مجھے اس سے ڈر نہیں لگ رہا. مجھے اس بات کا افسوس ہو رہا ہے کہ آپ اپنی تہذیب, اپنا کلچر بھول گئی ہیں. بھولنے کے ساتھ ساتھ چلیں آپ بھول گئی ہیں, اوکے فائن, ٹھیک ہے, لیکن آپ جو ہے اب مہدی کاظمی کے اوپر پرسنل اٹیکس پہ اتر آئی ہیں. لائک what the hell, انہوں نے آپ پہ پرسنل اٹیکس نہیں کیا, آپ فیک بکواس کر رہے ہیں. اس بندے نے اپنے سر پہ قرآن رکھ کے جو جو باتیں کہیں اس کے پروف دیے ہمیں, ہم نے وہ سارے پروف دیکھے. ان ریٹرن آپ نے اپنے سر پہ بھی قرآن اٹھا لیا, which was just wow. And I was here thinking, okay ٹھیک ہے, بندی نے قرآن اٹھا لیا, میڈم نے, تو now she might stop. لیکن آپ نے تو اپنی اوقات دکھا دی, اپنی اصلیت دکھا دی. میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں, پاکستان میں isn't it like فتوے ہو جاتے ہیں جاری, اور مولویوں کو کافی زیادہ لائک آگ سی لگ جاتی ہے ان سب چیزوں کے اوپر اگر اس طرح کی کوئی بے حرمتی ہوتی ہے کسی چیز کی, رائٹ؟ ایسا ہوتا ہے نا. تو جب زنیرہ ماہم نے قرآن اٹھایا اپنے سر پہ اور کہا کہ جی میں مہدی کاظمی کے بارے میں اب سے اس طرح کی کوئی بات نہیں بولا کروں گی, قرآن اٹھایا اس بندی نے, رائٹ؟ یہ میرا پورے پاکستان سے سوال ہے. اور اس کے بعد بھی زنیرہ ماہم نے اس طرح کی باتیں she kept going, وہ بولتی رہی ہے, ابھی تک بول رہی ہے. تو کیا یہ اس نے قرآن کی بے حرمتی نہیں کی ہے؟ یہ میرا سوال ہے پاکستان کے مولوی حضرات سے, اور میرا یہ سوال ہے پاکستان کے عام عوام سے کہ یہ کس سرکل میں آتا ہے. کیونکہ مجھے اتنی زیادہ نالج نہیں ہے, لیکن مجھے ایز اے مسلم یہ چیز لگتی ہے, اور میں کوئی بہت امیزنگ قسم کی مسلم نہیں ہوں, تو اس لیے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کیونکہ آپ لوگ مجھ سے زیادہ بیٹر مسلم ہیں, آپ لوگ مجھ سے زیادہ اچھے مسلمان اور اچھے انسان ہیں. آپ سے میں پوچھ رہی ہوں کہ کیا یہ چیز قرآن کی بے حرمتی میں نہیں آتی ہے؟ کیونکہ اگر آپ قرآن اٹھا کے کوئی بات کرتے ہیں تو وہ بات تو بالکل آنےسٹ ہونی چاہیے, وہ بات تو بالکل سچ ہونی چاہیے, اور آپ کو اس چیز سے ہٹنا نہیں چاہیے, رائٹ؟ Ms. Zunaira Maham, do you have anything to say?